बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यकनाबदुयकनस्तईन। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी बुशरा बीबी साहबा के केस की और अभी हम निकले हैं। बुशरा बीबी साहबा ने जो उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, बुशरा बीबी साहबा की बेटी जो मुबशरा हैं उनकी तरफ से पटिशन दायर की गई थी कि मेरी वालदा से मुझे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, किसी की भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, मेरी दीगर जो बेटियाँ उनकी या जो भाभी हैं किसी की मुलाकात नहीं हो रही। और हर मंगल को जेल मैनुअल के मुताबिक और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म की रोशनी के अंदर मुलाकात जो है वो उनका राइट है, हक है, एक तय है और तय होने के नाते जो है पहले मिलती रही, लेकिन अब कई महीनों से ऐसा किया जाता है कि मंगल को मुलाकात की उनकी इजाज़त नहीं दी है। तो सोलिटरी कन्फाइनमेंट के अंदर हैं, कैद तनाई के अंदर हैं, झूठे मुकदमात में सबको पता है, खान साहब हों बीबी साहब हों मुकदमात के अंदर हैं। तो अब जब झूठे मुकदमात हैं तो जो उनका राइट है यानी बतौर कैदी वो तो उनका मिलना चाहिए, वो भी नहीं दिया जा रहा। तो लिहाजा उन्होंने पटिशन दायर की। अदालत ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, अरबाब साहब ने हुक्म किया कि आप जाकर सुप्रीडेंट अडयाला जेल को दरखास्त दें कि हम मिलना चाहते हैं। दरखास्त दी गई, फिर भी नहीं मिलने दिया गया। अदालत ने हुक्म दिया कि बुशरा बीबी साहबा की बेटी को सुना जाए और सुन के फैसला किया जाए और जो रिपोर्ट है अदालत में जमा करवाई जाए। वो गुज़श्ता रोज़ आई, 7-8 घंटे खड़े होने के बावजूद उनको नहीं बुलाया गया, ना मुलाकात कराई गई, क्योंकि कल मंगल का दिन था, ना बहनों की मुलाकात कराई गई। उसके बाद क्या हुआ कि अदालत के अंदर आज समाअत हुई और हमने कहा जी कि रिपोर्ट ना जमा कराई गई है और जो सुप्रीडेंट अडयाला जेल हैं वो भी यहाँ पर पेश नहीं हुए, क्योंकि अदालत ने सुप्रीडेंट अडयाला जेल को भी साथ तलब किया था। तो एडवोकेट जनरल साहब जो कि नए तानात, उन्होंने कहा जी कि मैं अब आज था ही ना, तो मुझे जो है वो पता चला और मैं आ गया हूँ, तो लिहाजा डेट दी जाए। और मेरी बात हुई सुप्रीडेंट अडयाला जेल से, तो उन्होंने कहा है कि हमने फ़ोन के ऊपर जो है मुबशरा उनको सुन लिया है, तो लिहाजा जो है रिपोर्ट हमने मुरतब की है, तो अगली डेट के ऊपर जो है वो रिपोर्ट जो है अदालत के अंदर जो है वो पेश कर दी जाएगी। तो हमने कहा जी कि ये कौन सी सुनवाई है, आपने कहा था इन पर्सन पे जो है सुनवाई की जाए। अदालत ने भी कहा जी बिल्कुल, पर पुरजोर वहाँ पर एहतजाज किया गया, पुरजोर तरीके से जो है रेजिस्ट किया गया। उन्हें कहा गया कि आप ऐसा करें कि सुप्रीडेंट अडयाला जेल को आज ही बुलाएं। वो कैसे हो सकता है कि सुप्रीडेंट अडयाला जेल इतनी बदमाशी करे कि आप हुक्म दें और वो खुद यहाँ पेश ना हो, और रिपोर्ट भी अभी तक नहीं जमा करवाई गई। तो अदालत ने जो है वो कहा कि उनसे पूछा कि भाई हम रख लेते हैं, वो आगे से भागे जी हमें एक डेट दें, हमें एक डेट दें। हमने पुरजोर इसरार किया कि आप आज ही रखें, आज ही सुने, आज ही उसको बुलाएं, आज ही जो भी फैसला देना है, आज ही मुलाकात के लिए डायरेक्शन दें, उससे पूछें कि आपने ऐसा क्यों किया, अदालत के हुक्म की अदम अजूली क्यों की। लेकिन दूसरी तरफ से बार बार इसरार। तो अदालत ने फिर एंड पे यही तय किया कि मंडे के दिन जो है मुबशरा फिर आएंगी लाहौर से, फिर उनको जो है वो सुनवाई के लिए जो है वो तगदो करेंगी, अडयाला जेल के बाहर पहुंचेंगी, मुलाकात की कोशिश करें, सुनवाई की कोशिश करेंगी कि मुझे सुना जाए, यानी मुलाकात के लिए नहीं, सुनवाई के लिए कि मुझे सुना जाए। वो सुनने के लिए दोबारा रजू करेंगी और फिर अगर सुप्रीडेंट अडयाला जेल उनको सुनता है इन पर्सन, तो उसके बाद जो है वो जो रिपोर्ट तो ऑलरेडी उन्होंने तैयार की है, वो लेकर जो है वो जो है साथ जो है वो जमा करवाता है, क्या करता है, क्योंकि इसके लिए जो है वो मंगल का दिन तय किया है कि अगली मंगल को अदालत के सामने जो है सुप्रीडेंट अडयाला जेल भी पेश हो और सुनवाई भी हो चुकी हो सोमवार वाले दिन, और आकर यहाँ पर रिपोर्ट भी जमा करवाएं और उसके ऊपर जो है ना वो आगे फिर डायरेक्शन देंगे। अब सूरत हाल ये है, आखिरी बात करूंगा कि अदालत ने कहा है कि अगर मंगल को सुप्रीडेंट अडयाला जेल पेश नहीं होंगे तो फिर यहाँ से एक बंदा हम भेजेंगे सुप्रीडेंट अडयाला जेल को गिरफ्तार करके। नहीं, ये है जनाब पाकिस्तान के अंदर कानून के गिरफ्तारी के ऑर्डर देने के लिए वो कह रहे हैं कि हम गिरफ्तार करके ले आएंगे, क्योंकि वो हुक्मनामा नहीं मान रहे, जो उनका राइट है, जो उनका हक है। तो बदमाशी की जा रही है, लाकानूनीयत है पाकिस्तान के अंदर। खान साहब का, उनकी एहलिया का राइट है उनसे मिलना, बल्कि उनका हक है कि वो बाहर हैं। जिस तरह की कंडीशन है, जिस तरह के झूठे केसेस है, जिस तरह उनकी आंखों के ऊपर गफलत की गई, 1 मिनट भी उनको जेल के अंदर नहीं रहना चाहिए। तो ये आज मुकदमे के अंदर समाअत हुई है। बाकी जो कल है अलकादर ट्रस्ट केस लगा हुआ है वो इंशाल्लाह फिर आपको कल गुफ्तगू में बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यकनाबदुयकनस्तईन। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी बुशरा बीबी साहबा के केस की और अभी हम निकले हैं। बुशरा बीबी साहबा ने जो उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, बुशरा बीबी साहबा की बेटी जो मुबशरा हैं उनकी तरफ से पटिशन दायर की गई थी कि मेरी वालदा से मुझे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, किसी की भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, मेरी दीगर जो बेटियां उनकी या
جو بھابھی ہیں کسی کی ملاقات نہیں ہو رہی، اور ہر منگل کو جیل مینول کے مطابق اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی روشنی کے اندر ملاقات جو ہے وہ ان کا رائٹ ہے، حق ہے، ایک طے ہے، اور طے ہونے کے ناطے جو ہے پہلے ملتی رہی، لیکن اب کئی مہینوں سے ایسا کیا جاتا ہے کہ منگل کو ملاقات کی ان کی اجازت نہیں دی ہے، تو سولیٹری کنفائنمنٹ کے اندر ہیں، قید تنہائی کے اندر ہیں، جھوٹے مقدمات میں سب کو پتہ ہے، خان صاحب ہوں، بی بی صاحب ہوں، مقدمات کے اندر ہیں۔ تو اب جب جھوٹے مقدمات ہیں تو جو ان کا رائٹ ہے یعنی بطور قیدی وہ تو ان کا ملنا چاہیے، وہ بھی نہیں دیا جا رہا، تو لہٰذا انہوں نے پٹیشن دائر کی۔ عدالت نے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے، ارباب صاحب نے حکم کیا کہ آپ جا کر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو درخواست دیں کہ ہم ملنا چاہتے ہیں۔ درخواست دی گئی، پھر بھی نہیں ملنے دیا گیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ بشرا بی بی صاحبہ کی بیٹی کو سنا جائے اور سن کے فیصلہ کیا جائے، اور جو رپورٹ ہے عدالت میں جمع کروائی جائے۔ وہ گزشتہ روز آئیں، 7-8 گھنٹے کھڑے ہونے کے باوجود ان کو نہیں بلایا گیا، نہ ملاقات کرائی گئی، کیونکہ کل منگل کا دن تھا، نہ بہنوں کی ملاقات کرائی گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ عدالت کے اندر آج سماعت ہوئی، اور ہم نے کہا جی کہ رپورٹ نہ جمع کرائی گئی ہے، اور جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں وہ بھی یہاں پر پیش نہیں ہوئے، کیونکہ عدالت نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بھی ساتھ طلب کیا تھا۔ تو ایڈوکیٹ جنرل صاحب جو کہ نئے تعینات، انہوں نے کہا جی کہ میں اب آج تعینات ہوں، مجھے جو ہے وہ پتہ چلا اور میں آ گیا ہوں، تو لہٰذا ڈیٹ دی جائے۔ اور میری بات ہوئی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے فون کے اوپر جو ہے مباشرہ ان کو سن لیا ہے، تو لہٰذا جو ہے رپورٹ ہم نے مرتب کی ہے، تو اگلی ڈیٹ کے اوپر جو ہے وہ رپورٹ جو ہے عدالت کے اندر جو ہے وہ پیش کر دی جائے گی۔ تو ہم نے کہا جی کہ یہ کون سی سنوائی ہے؟ آپ نے کہا تھا ان پرسن پہ جو ہے سنوائی کی جائے۔ عدالت نے بھی کہا جی بالکل، پرزور وہاں پر احتجاج کیا گیا، پرزور طریقے سے جو ہے ریزسٹ کیا گیا۔ انہیں کہا گیا کہ آپ ایسا کریں کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو آج ہی بلائیں۔ وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اتنی بدماشی کرے کہ آپ حکم دیں اور وہ خود یہاں پیش نہ ہو، اور رپورٹ بھی ابھی تک نہیں جمع کروائی گئی۔ تو عدالت نے جو ہے وہ کہا کہ ان سے پوچھا کہ بھائی ہم رکھ لیتے ہیں، وہ آگے سے بھاگے جی ہمیں ایک ڈیٹ دیں، ہمیں ایک ڈیٹ دیں۔ ہم نے پرزور اصرار کیا کہ آپ آج ہی رکھیں، آج ہی سنیں، آج ہی اس کو بلائیں، آج ہی جو بھی فیصلہ دینا ہے آج ہی ملاقات کے لیے ڈائریکشن دیں، اس سے پوچھیں کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، عدالت کے حکم کی عدم عزولی کیوں کی۔ لیکن دوسری طرف سے بار بار اصرار، تو عدالت نے پھر اینڈ پہ یہی طے کیا کہ منڈے کے دن جو ہے مبشرہ پھر آئیں گی لاہور سے، پھر ان کو جو ہے وہ سنوائی کے لیے جو ہے وہ تگودو کریں گی، اڈیالہ جیل کے باہر پہنچیں گی، ملاقات کی کوشش کریں، سنوائی کی کوشش کریں گی کہ مجھے سنا جائے، یعنی ملاقات کے لیے نہیں، سنوائی کے لیے کہ مجھے سنا جائے، وہ سننے کے لیے دوبارہ رجوع کریں گی۔ اور پھر اگر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ان کو سنتا ہے ان پرسن، تو اس کے بعد جو ہے وہ جو رپورٹ تو آلریڈی انہوں نے تیار کی ہے، وہ لے کر جو ہے وہ جو ہے ساتھ جو ہے وہ جمع کرواتا ہے، کیا کرتا ہے، کیونکہ اس کے لیے جو ہے وہ منگل کا دن طے کیا ہے کہ اگلی منگل کو عدالت کے سامنے جو ہے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل بھی پیش ہوں اور سنوائی بھی ہو چکی ہو سمار والے دن، اور آخر یہاں پر رپورٹ بھی جمع کروائیں، اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ آگے پھر ڈائریکشن دیں گے۔ اب صورتحال یہ ہے، آخری بات کروں گا کہ عدالت نے کہا ہے کہ اگر منگل کو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل پیش نہیں ہوں گے تو پھر یہاں سے ایک بندہ ہم بھیجیں گے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو گرفتار کر کے۔ یہ ہے جناب پاکستان کے اندر قانون کہ گرفتاری کے آرڈر دینے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گرفتار کر کے لے آئیں گے، کیونکہ وہ حکم نامہ نہیں مان رہے، جو ان کا رائٹ ہے، جو ان کا حق ہے۔ تو بدماشی کی جا رہی ہے، لا قانونیت ہے پاکستان کے اندر۔ خان صاحب کا، ان کی اہلیہ کا رائٹ ہے ان سے ملنا، بلکہ ان کا حق ہے کہ وہ باہر ہیں۔ جس طرح کی کنڈیشن ہے، جس طرح کے جھوٹے کیسز ہیں، جس طرح ان کی آنکھوں کے اوپر غفلت کی گئی، 1 منٹ بھی ان کو جیل کے اندر نہیں رہنا چاہیے۔ تو یہ آج مقدمے کے اندر سماعت ہوئی ہے۔ باقی جو کل ہے القادر ٹرسٹ کیس لگا ہوا ہے، وہ انشاءاللہ پھر آپ کو کل گفتگو میں بتائیں گے۔